बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त बड़ों की एक बहुत अहम अचानक बड़ी मुलाकात का चर्चा है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमरता बंदयाल साहब के साथ दो अहम शख्सियात मुलाकात करती हैं और इस हवाले से अब देखा जा रहा है कि आने वाले दिनों में मुल्क में क्या होगा, क्योंकि एतजाज़ अहसन साहब और लतीफ़ खोसा साहब ये दोनों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा भी कहलाते हैं और सीनियर वकला भी हैं और वकला रहनुमा भी हैं। इससे पहले ये एक कामयाब वकला तहरीक चला चुके हैं परवेज़ मुशर्रफ के दौर में। अब ये दोनों लोग एतजाज़ अहसन और लतीफ़ खोसा साहब की मुलाकात होती है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमरता बंदयाल साहब से। वैसे तो आप देख रहे हैं कि अभी तक मुल्क में जितना अदम इस्तेहकाम है आने वाले दिनों में ये बढ़ता नज़र आ रहा है, क्योंकि अभी तक फैसला नहीं हो पा रहा कि इलेक्शन कब होंगे। सुप्रीम कोर्ट का फैसला 14 मई का वहीं है और वो वापस नहीं लिया गया, ना ही उस तारीख पर इलेक्शन हुए। इलेक्शन कमीशन अपनी तारीख पर कायम है 8 अक्टूबर की। अब हुकूमत उस दिन भी इलेक्शन कराने को तैयार नहीं है। ये फैसला हो चुका है कि 8 अक्टूबर को तो किसी सूरत हमने इलेक्शन नहीं होने देने। लेकिन इस मुलाकात में जो बात हुई है उसमें लतीफ़ खोसा साहब सबसे अहम है, क्योंकि उनके मुताबिक उन्होंने जो बताया है कि हमने अपने केसेस जल्दी लगवाने के लिए कहा है, गुजारिश की है कि जल्द हमारे केस को सुना जाए। अब अगर हम सुप्रीम कोर्ट में एतजाज़ साहब लतीफ़ खोसा साहब के केसेस की बात करें तो हालिया दिनों में जो केस उन्होंने दायर किया है वो है फ़ौजी अदालतों के हवाले से। एतजाज़ अहसन साहब ने दरख्वास्त दी है फ़ौजी अदालतों के बारे में कि जी यहाँ पर जो शहरी हैं पाकिस्तानी शहरी उनका ट्रायल नहीं होना चाहिए। एतजाज़ साहब ने मीडिया से भी इस बारे में बात की। लतीफ़ खोसा साहब वकील हैं इस मामले में और साथ सलमान अकरम राजा का भी बताया जा रहा है। ये दो वकला कम्युनिटी में बहुत ज़्यादा काबिल एहतराम भी हैं और हालिया दिनों में इनकी तकारीर भी मौजूद हैं। इसके साथ साथ व्यू न्यूज़ को मैं कोट कर रहा हूँ, उनकी तरफ से ये बात कही गई है कि हालिया दिनों में चेयरमैन तहरीक इंसाफ से अगर मुलाकात कोई कर रहा है, ज़्यादा तादाद में अगर आप देख रहे हैं तो वो वकला ही हैं। पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ बार्स हैं वकला की, बारी बारी उनकी मुलाकात होती नज़र आती है, सीनियर वकला की मुलाकात होती नज़र आती है। हाल ही में लतीफ़ खोसा साहब इमरान खान साहब के वकील भी हैं एक केस में, यानी जो सुप्रीम कोर्ट में दायर किया गया है। अब्दुल रज़ाक शर सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, उनको कत्ल कर दिया गया कोयटा में और उनके कत्ल के चंद ही घंटे के अंदर अंदर अता तारड़ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि जी ये इमरान खान ने करवाया है। उसके बाद FIR में इमरान खान साहब का नाम आ गया। अब सुप्रीम कोर्ट में लतीफ़ खोसा साहब वकील बन चुके हैं इमरान खान के और दरख्वास्त लेकर गए हैं कि इस मुकदमे से इमरान खान का नाम खारिज किया जाए, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए, सियासी मकासद के लिए इसमें नाम इमरान खान का डाला गया है। हाई कोर्ट बलूचिस्तान की उनकी दरख्वास्त रद्द कर चुकी, अब उसके खिलाफ अपील में आए हैं सुप्रीम कोर्ट। तो ये इस वक्त बड़े अहम मामला चल रहे हैं। वकला तहरीक की भी बात करना ज़रूरी है कि कहा जा रहा है दिफाए आईने पाकिस्तान के हवाले से एक तहरीक चल सकती है ईद के फ़ौरन बाद। और आपने हालिया दिनों में देखा कि वकला के इजलास हो रहे हैं बड़े भरपूर तरीके से, उनमें बहुत जोशीली तकरीरें नज़र आ रही हैं। लतीफ़ खोसा भी तकरीर कर रहे हैं, इनके बेटे तकरीर कर रहे हैं, दीगर वकला रहनुमा तकरीरें कर रहे हैं और वो एक बाकायदा तहरीक चलाने का ऐलान कर रहे हैं। इस बारे में पहला प्रोटेस्ट भी हो चुका है, पहला एहतजाज भी वकला कर चुके हैं। अब कोशिश ये है कि तमाम वकला इसमें इकट्ठे होकर नजर आएँ, तो ये भी एक चीज़ नज़र आ रही है। और वहाँ भी ये बात हो रही है जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं इनके हवाले से। हुकूमत जो है वो भरपूर तरीके से कह रही है कि जी मिलिट्री कोर्ट्स होनी चाहिए और इनके तहत ही जिन्होंने 9 मई का सानिया किया, जो उसमें बराह रास्त मुलव्वस हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। एतजाज़ अहसन साहब जो सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त लेकर गए हैं उसमें उन्होंने शदीद अल्फाज में मजम्मत की है 9 मई के वाक़यात की और कहा है कि जी जो लोग भी इसमें मुलव्वस हैं उनको सज़ा होनी चाहिए, इसकी भरपूर तरीके से शफाफ तहकीकात होनी चाहिए, कौन कौन इसमें मुलव्वस है, किस तरह से ये सब कुछ हुआ। लेकिन साथ वो कहते हैं कि ये क्या बात है कि जी जिन लोगों पर इल्ज़ाम आता है, जो मरकज़ी मुलजिम कहलाए जाते हैं, उनको उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए छोड़ दिया जाता है। यानी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उनके बाद उनके केसेस खत्म कर दिए जाते हैं, बल्कि वो फौरी तौर पर एक अलग जमात बना लेते हैं या उसमें शामिल होते चले जाते हैं। ये सब क्या हो रहा है? तो एतजाज़ अहसन साहब सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त ले जा चुके हैं, लतीफ़ खोसा साहब भी हैं। सिर्फ यही लोग नहीं हैं जो ये दरख्वास्त लेकर गए हैं, इससे पहले सिविल सोसाइटी की तरफ से कई बड़े वकला इसमें शामिल हो चुके हैं जो कह रहे हैं कि जी फ़ौजी अदालतें नहीं होनी चाहिए।
اب ان کا ایک اپنا موقف ہے. دوسری طرف حکومت کا ایک خیال ہے کہ جی وہاں پر ہی اسپیڈی ٹرائل ہو سکتا ہے, پراپر طریقے سے ہو سکتا ہے. ابھی ہم نے دیکھا کہ حال ہی میں کچھ اہم تعیناتیاں جو ہیں ان میں رد و بدل کی گئی ہے کہ جی پراپر طریقے سے کیسز نہیں چل رہے تھے. 10,000 تقریباً لوگ گرفتار ہوئے تھے, حکومت ہی بتاتی ہے, جن میں سے کئی لوگوں کا کیس انسداد دہشت گردی عدالت میں چل رہا ہے, کئیوں کے دیگر عدالتوں میں چل رہے ہیں, کئیوں کو ویسے ہی گرفتار کیا گیا تھا ایم پی او کے تحت. اب کچھ کے شروع ہو چکے ہیں, یعنی حوالگی کر دی گئی ہے فوجی عدالتوں کے حوالے سے, یعنی اب ان کے کیس فوجی عدالتوں میں چلیں گے. اب جب ان کا مقدمہ سنا جائے گا, پھر اس کے بعد وہاں پر کرنل سے کہا جاتا ہے, بریگیڈیئر کے پاس اپیل جاتی ہے, بریگیڈیئر رینک کے پاس, اور اس کے بعد یہ بات کہی جاتی ہے کہ اپیل کا حق پھر بھی ہوگا. ماضی میں اس کی نظیر موجود ہے, لیکن لطیف کوسہ صاحب, اعتزاز احسن صاحب یا وکلاء کی اگر بات کریں تو وہ یہ کہہ رہے ہیں, ان کی طرف سے یہ سوچ نظر آ رہی ہے جتنی بھی وکلاء باڈیز ہیں ان کی طرف سے, کہ جی جو دوسری عدالتیں ہیں, دیگر جو ہماری کنونشنل کورٹس ہیں, ان کا مقصد ختم ہو جاتا ہے, ان کا مقصد فوت ہو جائے گا پھر, کہ جب سویلینز جو ہیں ان کے لیے نہیں ہیں فوجی عدالتیں. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ سپریم کورٹ میں معاملہ کس طرف جاتا ہے. چیف جسٹس سے ملاقات ہو چکی ہے, اب کیا چیف جسٹس کیس کو جلدی لگاتے ہیں, بینچ کب بنتا ہے, کیا اس میں آرگومنٹس ہوتے ہیں, کس وقت تک فیصلہ آتا ہے, یہ بھی دیکھنا ہوگا, کیونکہ اب چیف جسٹس کے پاس بھی چند ہفتے رہ گئے, ستمبر میں انہیں ریٹائر ہونا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ اگر فوجی عدالتوں میں کارروائی شروع ہو جاتی ہے, کیونکہ حوالگی کی تو کئی لوگوں کی ہو چکی ہے کہا گیا ہے, تو اس کے بعد تو اس وقت تک شاید فیصلہ بھی آ جائے, کیونکہ وہاں پر بہت تیزی سے ٹرائل ہوتے ہیں. لیکن جو 9 مئی کے واقعات یا سانحات ہیں, جو جلاؤ گراؤ ہے, اس کو کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں ہے جو کنڈیم نہیں کرتا. وکلاء میں بھی اس کو کنڈیم کیا جا رہا ہے, اس کی مذمت کی جا رہی ہے, لیکن ساتھ یہ کہا جا رہا ہے کہ جی ان لوگوں کا ضرور آپ ٹرائل کریں, جن جن پر الزامات ہیں, مقدمات ضرور چلائیں, لیکن فوجی عدالتوں میں نہیں. اب یہ ایک معاملہ ہمیں نظر آ رہا ہے, اور ظاہر ہے کہ حکومت کے لیے اب یہ بہت پریشانی کا باعث ہے کہ جی ایک طرف وکلاء تحریک کی بات کر رہے ہیں, اکٹھے ہو رہے ہیں, اور پھر پاکستان پیپلز پارٹی, یعنی انہوں نے ایک وال آف شیم بنا دی ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے, جس میں پہلی تصویر لطیف کوسہ کی لگا دی ہے کہ جی وہ پارٹی پوزیشن کے خلاف جا رہے ہیں, اس کے خلاف کام کر رہے ہیں, عمران خان کے وکیل بن رہے ہیں. تو پہلی تصویر لگا کر ان کے چہرے پر کراس لگا دیا گیا ہے. آگے کیا اعتزاز احسن کی باری آ سکتی ہے, کیونکہ وہ بھی اب یہ بات کر رہے ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ وکلاء تحریک کو وہ بھی آگے بڑھائیں, اور اس میں دیگر جماعتیں شامل ہو سکتی ہیں, پولیٹیکل پارٹیز اس میں شامل ہو سکتی ہیں. تو نظر آ رہا ہے کہ وکلاء کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جی جس طرح سے الیکشنز نہیں کروائے گئے, جس طرح سے عدالتوں کے احکامات نہیں مانے جا رہے, سپریم کورٹ ہو, ہائی کورٹس ہوں, ان کے احکامات نہیں مانے جا رہے, اور جو حکومت کی مرضی ہے وہ حکومت کر رہی ہے, تو یہ مزید برداشت نہیں کیا جا سکتا. جیو کی خبر ہے جی, چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمرتا بندیال سے سینئر وکلاء اعتزاز احسن اور لطیف کوسہ نے ملاقات کی ہے. وکیل لطیف کوسہ کا کہنا تھا کہ چیف جسٹس سے ملاقات میں کیسز جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے سے متعلق گفتگو ہوئی. انہوں نے کہا کہ امید ہے ہمارے کیس جلد سماعت کے لیے مقرر ہوں گے, ہم نے کیس جلد سماعت کی درخواست بھی دائر کی ہے. اور اس سے پہلے گزشتہ روز پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے لطیف کوسہ سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات بھی کی تھی, اور ملاقات میں جمہوریت آئین کے تحت میسر بنیادی انسانی حقوق کے تحفظ کے لیے پرامن جدوجہد میں تیزی لانے پر اتفاق کیا گیا تھا. اب یہ پرامن جدوجہد, وکلاء برادری, وکلاء تنظیمیں, اور پھر یہ کیسز جلد سننے کا معاملہ, یہ سب آپ کے سامنے ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر جو سامنے آ رہی ہے, بڑی خبر, کہ سابق چیف جسٹس جواد احمد خواجہ نے ملٹری کورٹس کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے. تو یہ اب ایسے لگ رہا ہے کہ یہ معاملات اور زیادہ پیچیدہ اور گھمبیر ہوتے چلے جا رہے ہیں. حکومت کے لیے نئے نئے چیلنجز, نئے نئے مسائل جنم لے رہے ہیں. اگرچہ اس نے سپریم کورٹ پر بڑا دباؤ ڈالا, سپریم کورٹ کے احکامات نہیں مانے, لیکن اب نئی درخواستیں جا رہی ہیں, اور ان میں اب آپ یہ دیکھیے کہ اور بڑے نام سامنے آ رہے ہیں. اب یہ سابق چیف جسٹس جواد احمد خواجہ صاحب کی بھی درخواست آ جانا, سول سوسائٹی کے آ جانا, وکلاء کی طرف سے تحریک کا کہنا, ان کی طرف سے درخواستیں آنا, تو یہ سب یقیناً حکومت کے لیے مسائل مزید بڑھا رہی ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.